वेलकम बैक। और अब हम बुलाएंगे नात पढ़ने के लिए यमुना नूर को, और ये सुनाई। यमुना ने नात सुना दी हमें। ओ सॉरी सॉरी सॉरी। अब हम बुलाएंगे अरहम को। अरहम आप आए और हमें अच्छी सी नात सुनाए। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस से बड़ी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशमी मक्की मदनी उल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, हाँ मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अल्लाह का फरमान लम नशरह लक सदरक, मंसूब है जिसको रफाना लक ज़िक्रक। अल्लाह का फरमान लम नशरह लक सदरक, मंसूब है जिसको रफाना लक ज़िक्रक। जिस ज़ात का कुरान में भी जिक्र जली है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, हाँ मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। वह शम्स दुआ चेहरे अनवर की झलक है, वल्लैल सजागे सुए हज़रत की लचक है। आलम को जिया जिसके वसीले से मिली है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, हाँ मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अहमद है मोहम्मद है वही ख़त्म रसूल है, क़ुदूम मुरब्बी है वही वाली कुल है, उस पर ही नजर सारे ज़माने की लगी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, हाँ मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। यासीन मुज़म्मिल मुदस्सिर वही था, क्या क्या नए अलक़ाब से मौला ने पुकारा। यासीन मुज़म्मिल मुदस्सिर वही था, क्या क्या नए अलक़ाब से मौला ने पुकारा। क्या शान है उसकी जो उम्मी लक़बी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, हाँ मेरा नबी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। सुभान अल्लाह। बहुत प्यारा अरहम। बहुत अल्लाह ताला आपको इसी तरीके से और मजीद और बहुत अच्छी अच्छी महफिलें सजाने का मौका दे और अल्लाह ताला आपको बहुत कामयाब करे। अब मैं बुलाऊंगी बहुत प्यारी सी हमारे पास बैठी है, क्यूट सी, जिन्होंने आते ही मुझे कहा आप मेरे बाल से करवा देंगी, तो वो है आयजा बानो। जल्दी से आइए भाग के और अच्छी सी नात सुनाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है। फूल खिलते हैं पर के सल्ले अला, फूल खिलते हैं पर के सल्ले अला, झूम कर कह रही है ये बादे सबा, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहा, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहा, जो मोहम्मद मदीने में मौजूद है। हमने माना कि जन्नत बहुत है हसी, हमने माना कि जन्नत बहुत है हसी, छोड़कर हम मदीना न जाएं कहीं, छोड़कर हम मदीना न
جائیں کہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، اور جنت مدینے میں موجود ہے۔ چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں، ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں، ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں، جیسا منظر مدینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے۔ جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ ماشاءاللہ سے بہت زیادہ، اور اس کے ساتھ ساتھ اتنی پیاری سے نعت پڑھی، اور مجھے سب سے زیادہ اچھا لگا آ کے مجھے بڑے پیار سے کہا آپ مجھے بال صحیح کروا دیں گے، میں نے کہا یہ بچوں میں جو ہوتا ہے نا کانفیڈنس، یہ مجھے بڑا پسند ہے۔ ابھی جو بچی نے نعت پڑھی مجھے بہت اچھے اس کے اشعار لگے، آپ کو یہ نعت اگر آتی ہے تو اس کے کچھ آپ بیان کریں گے؟ نہیں، آپ کے لفظ، آپ کی آواز میں میں کچھ، یہ کلام میں نے پڑھا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، بچی کے ساتھ آپ پڑھے نا بلا کے، آؤ بیٹا ساتھ آؤ، بہت اچھے الفاظ تھے، آپ ادا کریں گے، آپ ادھر آجو بیٹے۔ سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے۔ جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، محمد مدینے میں موجود ہے۔ پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ، پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ، کہہ رہی ہے یہ باد صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا، جو نبی کے پسینے میں موجود ہے۔ ماشاءاللہ۔ ویلکم بیک، اور اب ہمارے لاسٹ کنٹیسٹنٹ رہ گئے اظہر، اب ہم ان کی نعت بھی سنیں گے، اس کے بعد ہمارے ججز بتائیں گے کہ سب سے پیاری نعت کس بچے نے پڑھی ہے، اور بہت اچھا فیصلہ کیا میں نے کہ میں نے یہاں ججز بٹھائے، ورنہ مجھ سے تو بالکل بھی نہیں ہو سکتا کہ میں کسی بھی بچے کو بولوں کہ اس کی نعت یا اس کی آواز اچھی نہیں ہے، کیونکہ کسی کی نعت بہت اچھی ہے تو کسی کے الفاظ بہت اچھے ہیں تو کسی کا کانفیڈنس بہت اچھا ہے، اس کے بیچ میں نا آپ ججمنٹ کرنا بہت مشکل کام ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ ہمت ان ججز کو ہی دے جو اتنا مطلب اپنا دل بڑا کرتے ہیں کہ کوئی بچہ ان سے ناراض نہ ہو جائے۔ تو ظاہری بات ہے ابھی کس طریقے سے بچوں کو خوش کر کے پہلی پوزیشن، دوسری پوزیشن یا تیسری پوزیشن دیتے ہیں، وہ ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا فنکاری سے بچوں کو خوش بھی رکھے اور ان کو اپنا اچھا سا فیصلہ بھی سنائے۔ اظہر آئیے اچھی سی نعت سنائیے۔ مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ جھکی ہوئی یہ جبی ہے حضور دیکھنا، جھکی ہوئی یہ جبی ہے حضور دیکھنا،
جھکی ہوئی یہ جبی ہے حضور دیکھے نا جھکی ہوئی یہ جبی ہے حضور دیکھے نا ہمارا کل بے غزی ہے حضور دیکھے نا ہمارا کل بے غزی ہے حضور دیکھے نا کسی کا کوئی تو غوطہ گئے اتنے لوگوں میں کسی کا کوئی تو غوطہ گئے اتنے لوگوں میں ہمارا کوئی نہیں ہے حضور دیکھے نا ہمارا کوئی نہیں ہے حضور دیکھے نا ہماری آنکھوں میں خوشیوں کا رقص ہوتا تھا ہماری آنکھوں میں خوشیوں کا رقص ہوتا تھا اب ان میں درد مکی ہے حضور دیکھے نا اب ان میں درد مکی ہے حضور دیکھے نا جھکی ہوئی یہ جبی ہے حضور دیکھے نا حضور کوئی نہیں آپ کے سوا میرا حضور کوئی تو نہیں ہے آپ کے سوا میرا حضور کوئی نہیں ہے حضور دیکھے نا حضور کوئی نہیں ہے حضور دیکھے نا جھکی ہوئی یہ جبی ہے حضور دیکھے نا سبحان اللہ ماشاءاللہ اور اللہ تعالیٰ بہت اس بچے کی آواز میں اور خوبصورتی پیدا کرے بہت بہت ہی پیاری نعت پڑھی اللہ تعالیٰ ایسے ہی بیٹا آپ کہیں اور جا کے پڑھتے ہو محفلوں میں جاتے ہو آؤ ادھر اور محفل وغیرہ میں جاتے ہو آپ جی میں حلقہ رحمانی میں جاتا ہوں اچھا اور میں محفلوں میں باقاعدہ مسجدوں میں ہوتی ہے اور کہیں پہ بھی ہوتی ہے میں محفل میں جاتا ہوں حاضری لگاتا ہوں اپنی سب سے پہلی اچھا اور اس کے بعد میں اپنے مدرسے کا بھی طالب علم ہوں وہاں پہ بھی پڑھتا ہوں اور اس کے حفظ کر رہے ہیں آپ جی حفظ کر رہے ہیں نہیں میں عالم کا کورس کرتا ہوں اچھا ماشاءاللہ اور پھر اس کے بعد میں وہاں پہ بھی پڑھتا ہوں اور میں گھر میں بھی بہت پریکٹس کرتا ہوں اس کے پیچھے کون سی کلاس میں ہو آپ جی کون سی کلاس میں پڑھتے ہو میں اسکول نہیں جاتا اسکول نہیں جاتے ہو چلو ماشاءاللہ بہت اچھا آپ آئے آپ مجھے بتائیں عائزہ آپ کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں بیٹا Class 3. کلاس 3 میں پڑھتی ہیں اسکول ٹائمنگ ابھی کیا ہے رمضانوں میں صبح کی وہی ٹائمنگ ہے اچھا اور چھٹی کا 11:30 یا 12:30. ارے واہ روزہ رکھتی ہیں آپ جی اچھا کتنے روزے رکھے اب تک
अब तक 2 साल से मैं रखते आ रही हूँ माशाल्लाह। और इस रमज़ान की भी हर रोज़े रखे हैं। अच्छा, क्या एज है आपकी? 7 years old। ओह माशाल्लाह, 7 years old। माशाल्लाह। अच्छा, आप बताएं हम अपने बारे में, आप आइए जल्दी जल्दी से, आप क्या करते हो, आप कौन सी क्लास में हो? क्लास में मैं हिफ्ज़ कर रहा हूँ। माशाल्लाह, आप भी हिफ्ज़ कुरान पाक कर रहे हो, जबरदस्त। अल्लाह ताला माशाल्लाह। जल्दी जल्दी। कारी साहब मारते तो नहीं है थोड़ी थोड़ी मारती भाई? कारी साहब मारा नहीं करे, मार के नहीं पढ़ाया करे भाई, ये अच्छी बात नहीं है, कारियों को मारना नहीं चाहिए। और अगर आप मारे तो मुझे शिकायत करना, मैं शो में उनको फिर बताऊंगी। आइए अहमद, अब आप बताइए आप क्या करते हैं? आप भी हिफ्ज़ कुरान पाक कर रहे हैं या स्कूल जाते हैं? हिफ्ज़ भी कर रहे हैं, कुरान पाक बोल कुरान पाक भी पढ़ रहे हैं और हिफ्ज़ भी कर रहे हैं, स्कूल भी जा रहे हैं। अच्छा, कौन सी क्लास में हैं आप? 4 में। माशाल्लाह। आपकी बहन है, वो भी नात पढ़ती है, तो आप उन्हें क्यों नहीं लाए? वो सो रही थी। अच्छा, वो सो रही थी तो इसलिए रह गई, और जो सोता है वो खोता है, ठीक है ना। अब आप बताइए मुझे मोहम्मद रोहान, आप कौन सी क्लास में हैं? माइक आप वहीं ले लें, जिससे बात करो माइक आगे करते रहिएगा। मैं grade 6 में हूँ। सॉरी, grade 6। अच्छा माशाल्लाह। कैसी जा रही है पढ़ाई आपकी? अच्छी जा रही है। और सिपारा कौन सा पढ़ रहे हैं आप? भी हिफ्ज़ कुरान पाक कर रहे हैं? मैं 2 बार नाज़िला ख़त्म कर चुका हूँ अभी। माशाल्लाह से, माशाल्लाह, 2 दफा मुकम्मल कर चुके। आपका नाम बेटा? फहद। फहद, आप क्या करते हो? कुरान पाक पढ़ लो, स्कूल में भी 6। कौन सी क्लास में हो? 6 अच्छा, कौन सा स्कूल का नाम क्या है आपका? दी मेरिट। अच्छा, स्कूल में अच्छे स्टूडेंट हो? पिटाई शिटाई होती है? फिर अच्छे नहीं हो, अगर पिटाई नहीं होती तो अच्छे नहीं हो। मिड टर्म में फर्स्ट पोजीशन बनी थी। अच्छा माशाल्लाह, पोजीशन मिली, फिर तुम्हें गिफ्ट क्या मिला? लो, ये क्या बात हुई? जब भी तो मैं नहीं पढ़ रही हूँ स्कूल में, इसलिए मैं स्कूल नहीं जाती हूँ, यहाँ आ जाती हूँ। मिलना तो है नहीं स्कूल में कुछ। फाइनल में मिलता है। फाइनल में मिलेगा तो मैं भी स्कूल जाऊँ, मिलेगा, मेरा एडमिशन हो जाएगा। अच्छा, तुम करवा देना ऐसा, है ना। अच्छा, आप बताइए आप क्या करती हैं? तूबा नूर है आपका नाम? तूबा, क्या करती हैं आप बेटा? मैं सेकंड ईयर की स्टूडेंट, सेकंड ईयर की स्टूडेंट हो, माशाल्लाह माशाल्लाह। और कौन से कॉलेज से कर रही हैं आप? खुर्शीद कॉलेज। खुर्शीद कॉलेज से। और आप क्या कर रही हैं बेटा? आपका नाम क्या था? मेरा नाम अरीशा इमरान है। अलीशा इमरान, सॉरी। क्या आप क्या कर रही बेटा अलीशा? मैं अभी तो अरबिक कैलीग्राफी कर रही हूँ। अच्छा, जी। और स्कूल नहीं जा रही हो? स्कूल जाती हूँ मैं। अच्छा, 8 क्लास में हूँ। माशाल्लाह से। कितने बहन भाई हैं आप? हम 3 बहन भाई हैं। इतनी अच्छी आप नात पढ़ती हो, तो आप महफिल वगैरह में भी जाती हो नात जी, पढ़ने के लिए? मैं स्कूल वगैरह में मिलाद वगैरह होता है तो उसमें पढ़ती हूँ। और बाकी कहीं से आता है इनविटेशन तो वहाँ पे भी पढ़ती हूँ। ये तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप में से किसी को इनकी आवाज पसंद आई है, हमारा फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, और आप इनवाइट करना चाहते हैं अरीशा को, तूबा को, यमुना को, और जितने भी सारे यहाँ बच्चे बैठे, तो आप जरूर हमारे फोन पे कॉल भी कर सकते हैं, इनवाइट भी कर सकते हैं। हम आपको इनका नंबर भी प्रोवाइड कर देंगे। माशाल्लाह, इतने सारे बच्चे, हम सबका नंबर नहीं लिख सके, लेकिन अगर आप नंबर मांगेंगे तो हम आपको जरूर दे देंगे। अच्छा, आप बताएं बिलाल बेटा, आप क्या करते हो? मैं 9th क्लास में और हिफ्ज कर रहा हूँ। माशाल्लाह से, बहुत अच्छी बात है। तकरीबन सारे बच्चे हाफिज कुरान पाक बनना चाहते हैं, और अल्लाह ताला जरूर आप लोगों की इस नेकी के सदके आपके माँ बाप की मुश्किल आसान करे, और आपके घर में आसाइशें पैदा करे, रिस्क की बरकत करे, और रौनक पैदा करे। अच्छा, अब हमारे साथ आप बेटा, आप क्या करती हो? यमुना, मैं 6 क्लास में हूँ। 6 क्लास में। कैसे स्टूडेंट हैं आप? अच्छी या एवं तैवं? अच्छी अच्छी अच्छी। हाँ, मैं भी बहुत अच्छी हूँ, लेकिन मैं स्कूल नहीं जाती हूँ, अभी मैंने छोड़ दिया। मैंने बोला पढ़ लिख के मैं खराब हो जाऊंगी, इसलिए मैं यहाँ आके ना शो करने लगी। सही करा। देखो इन्होंने पढ़ के क्या कर लिया। पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे खराब। हाँ, बनोगे नवाब। ऐसे उस्ताद अगर होंगे ना तो सबने ही खराब हो जाना है। तो आप बताएं, आप क्या कहते हैं बच्चों के बारे में, कि कैसी नात रही और कैसा इनका नात का सिलसिला, बताएं कुछ अब आप अपने लफ्जों में। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। बादस खुदा बुजुर्ग तोई किस्सा मुख्तसर। ये जिक्र वो है कि कायनात में इससे बड़ा कोई जिक्र नहीं है। बेशक बेशक। तमाम बच्चे माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा इन्होंने, बहुत अच्छा टैलेंट था इनका, और कॉन्फिडेंस के साथ इन्होंने पढ़ा। बिल्कुल, बिल्कुल। और बस कुछ बच्चे, ज़ाहिर है इतना बड़ा ग्रुप है, ठीक है, उसमें से सब तो एकदम आगे नहीं जा सकते। बिल्कुल। 1 by 1 करके चुनाव जाते मुश्किल लेवल है। होता है, बिल्कुल। ठीक है ना। तो अब इसके हवाले से मैं, ये जो मेरे पास है, आप अपना नाम अभी आप रखिएगा, पहले इन दोनों का भी फीडबैक लेंगे, उसके बाद नाम अनाउंस करेंगे। नहीं, मैं नाम नहीं ले रहा। हाँ, मैं नाम नहीं ले होना रहा। चाहिए। मैं थोड़ा सा जो है ना, जिन बच्चों की थोड़ी बहुत मिस्टेक्स है ना, कमी बेशी रह गई है ना, बिल्कुल बताएं, मैं उनको बता रहा हूँ। अब जैसे ये अहमद है, इन्होंने कसीदा बुर्दा शरीफ पढ़ा था। अच्छा। ठीक है। कहो नहीं
ہوتا ہے اصل ورڈ. انہوں نے قولینی پڑھا اس ورڈ کو, ٹھیک ہے, یہ ان کی مسٹیک تھی, ٹھیک ہے نا, لیکن کانفیڈنس لیول بھی بہت کم تھا ان کا. پھر ہیں ارحم. ارحم نے بھی ماشاءاللہ بہت اچھا نبھایا, لیکن کچھ ورڈنگ کی مسٹیکس تھی, ٹھیک ہے. محمد ریحان ویری ٹیلنٹڈ ماشاءاللہ, بہت اچھا انہوں نے پڑھا. روحان کون ہے؟ آپ ہیں ماشاءاللہ, بہت ٹیلنٹڈ ہیں اور بہت کانفیڈنس کے ساتھ یہ بات کرتے ہیں, اور ان کا بولنے کا انداز, بات چیت کا انداز بہت اچھا ہے. فہد عمر شاہ, بہت زیادہ غلطیاں تھیں. شاعری بھی انہوں نے, جو کلام کی شاعری تھی وہ بھی انہوں نے غلط پڑھی ہے, ٹھیک ہے نا, اس میں میرے خیال یہ تیاری کر کے نہیں آئے, ٹھیک ہے. اچھا جی, تیاری سے نہیں آئے یہ, ورنہ تیاری کی جاتی ہے. اچھا, محمد بلال ہیں, انہوں نے پڑھا لم یاتی نظیرو کا فی نظرن ہے, اصل ورڈ انہوں نے نظرن پڑھا ہے اس کو, ٹھیک ہے. تو چھوٹی چھوٹی سی مسٹیکس ہوتی ہیں, باریکیاں ہوتی ہیں. اب اسی طرح عریشہ ہیں, انہوں نے بہت اچھی ادائیگی ان کی ماشاءاللہ, اور بہت اچھا انہوں نے نبھایا. ہلکا سا نروس ہوئی تھی لیکن پھر یہ سیٹ ہو گئی تھی. آئزہ بانو ماشاءاللہ بہت کانفیڈنس سے بولتی ہیں ماشاءاللہ, اور زبردست ان کی گفتگو ہے, اور بہت ہلچل والی بچی ہے یہ ماشاءاللہ. اور طوبہ نور, بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے. آواز میں جو ہے نا کپاہٹ تھی آپ کی بہت نا, آواز کو جو ہے نا ایک لے میں لے کر چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے, اسکیل ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کی چھوٹی چھوٹی سی غلطیاں جو میں بتا رہا ہوں تاکہ آپ کی اصلاح ہو, آپ انشاءاللہ اس سے آگے جائیں گی. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیاب کرے. اچھا, یمنا نور, بہت اچھا پڑھا ہے انہوں نے, مگر اسپیڈ بہت تھی طوفان ایکسپریس کی طرح. سر بھی بہت سارے ان کے آؤٹ ہو رہے تھے. ٹھہراؤ سے پڑھیں آپ, ٹھہراؤ سے پڑھی جاتی ہے. حضور کی جو نعت ہے نا وہ ٹھہراؤ سے پڑھی جاتی ہے. اچھا, جتنے بھی بچوں نے کلام پڑھے نا, تو وہ مقابلے والے جو کلام ہوتے ہیں نا وہ الگ ہوتے ہیں. ظاہر ہے آپ کی ایک پریزنٹیشن ہوتی ہے یہاں پر اسٹیج پر, مقابلے والے کلام ہی بالکل الگ ہوتے ہیں, منفرد ہوتے ہیں. اب جو انہوں نے بچوں نے پڑھائی, دیکھیں, میں پھر یہ کہوں گا کہ بہت بڑی بات ہے, بہت اچھی بات ہے کہ آپ یہاں آئے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہاں موقع دیا, اور یہاں آپ کی ایک طرح سے یہ اکیڈمی ہے. میٹرو ون نیوز ٹی وی جو ہے یہ ایک اکیڈمی, یہ آپ کو سکھاتا ہے, ٹھیک ہے, ہمیشہ اچھی چیز سکھاتا ہے. تو آپ سب ماشاءاللہ آپ سب نے بہت اچھا پڑھا, مگر کلام کا انتخاب جو ہے نا مقابلے کے حوالے سے بہت الگ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. یہ جتنے بھی بچوں نے کلام پڑھے نا, لیکن وہ کوئی بھی ایک مقابلے والا کلام نہیں تھا, کیونکہ ایک پریزنٹیشن دینی پڑتی ہے نا مقابلے کے حوالے سے. یہ حضور کی نعت ہے, اس میں جو ہے نا اوپر نیچے اونچ نیچ چڑھاؤ یہ سب کچھ نہیں دیکھا جاتا. حضور کی بارگاہ میں جو دیکھا جاتا ہے نا وہ آپ کی نیت اور خلوص دل سے جو پڑھتا ہے نا, خلوص دل سے جو پڑھتا ہے نا حضور کی بارگاہ میں, نیت آپ کی دیکھی جاتی ہے. اصل میرا مقصد سارا کا سارا آپ کے عمل کا دار و مدار انما الاعمال بالنیات نیت پہ ہوتا ہے. اور میں یہی کہوں گی کہ اگر بچوں کے کوئی بھی لفظ اوپر نیچے یا ان کی ادائیگی میں کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو, تو مجھے اللہ کی ذات پہ اور اس کے نبی پہ اتنا یقین ہے کہ وہ ان کی جو بھی ان کی ادائیگی اس کو قبول فرمائیں گے, کیونکہ یہ بچے ہیں, انہوں نے اپنے طور پہ بہت اچھا کیا. سچی لگن ہے. حقیقت بات یہ ہے کہ ہم بچوں کو جج نہیں کر سکتے, کیونکہ آج ہماری ججمنٹ یا آج ہماری کوئی بھی ایسی بات, اس سے بچوں کا کہیں نہ کہیں کوئی کانفیڈنس ڈاؤن نہ ہو جائے. تو بہت ہی اعلیٰ اور بہت اچھا آپ لوگوں نے پڑھا بیٹا, لیکن وہ آپ کو سمجھانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ مزید کسی جگہ جائیں گے, ظاہری بات ہے مزید کسی اور پلیٹ فارم پہ, یا مزید دوبارہ آپ اسی پلیٹ فارم پہ آئیں گے تو آپ اور اچھا تیاری سے آئیں گے. اور اس کے اندر جس طریقے سے ماں باپ نے آپ کو یہاں تک بھیجا ہے اور آپ کا ساتھ دیا, تو ماں باپ سے میں ریکویسٹ کروں گی کہ آپ پلیز ان کی بہت اچھی تیاری نیکسٹ ٹائم کرائے گا, تاکہ ہم کنفیوز ہو جائیں. اور ہماری نظر میں, جیسے ابھی میری نظر میں تو خیر ججز کی نظر میں بھی سارے بچے فرسٹ پوزیشن پہ, اور ججز پریشان ہو جائے کہ آج ہمیں کرنا کیا ہے. تو انزلہ آپ کیا کہیں گی اس بارے میں؟ میں یہ کہوں گی کہ تھوڑا زور سے بولیے گا. ان بچوں کی جتنی ایج ہے نا اس کے حساب سے ماشاءاللہ ان لوگوں نے بہت اعلیٰ پڑھا ہے, کیونکہ کیمرے کے آگے پڑھنا بہت مشکل ہے جو یہ چھوٹے چھوٹے بچوں نے پڑھا ہے. میں تو یہ بولوں گی سب نے بہت زیادہ محنت کری ہے اور بہت ہی آگے تک جائیں گے, میری یہ دعا ہے.
बस इनकी ये दुआ भी है और इन्होंने यही बोला कि बहुत, और यही है कि इन्होंने और मेहनत करें, और मेहनत करें और आगे जाने की लगन रखी, हिम्मत नहीं छोड़नी है, हिम्मत नहीं तोड़नी है, आगे बढ़ना है और बहुत जम के आगे बढ़ना है। और जब भी हाँ, जब भी आपने बहुत आगे जाना है, बताना है कि जही मैं जब छोटा था, मैं नात पढ़ता था और मुझसे कोई गलती होती थी तो हमारे फैसल सलीम साहब ने हमें बताया कि तुम्हारी ये गलती है, अंजला ने हमें ये हिम्मत दी, अनस ने हमें बहुत ज़्यादा हिम्मत दी। और आपको मैं एक बात बताऊं, हमारे फरीज जो रोज़ के नातख़्वां हैं वो भी आए, मगर देर से आए, तो हमारे पास गेस्ट भी बैठ चुके थे और सेट लग चुका था, कैमरा फ्रेम बन चुके थे, तो हम उनको बिठा नहीं सके अपने साथ, लेकिन वो पीछे कैमरे के हमें बता रहे हैं कि कौन सा बच्चा अच्छी नात पढ़ रहा है, क्योंकि वो भी माशाल्लाह से बहुत अच्छी नात पढ़ते हैं। लेकिन उनके साथ हमारी घर की सी बात है तो उन्होंने इस बात को माइंड नहीं करा कि मुझे नहीं बिठाया, क्योंकि हम लोग एक फैमिली है और कभी ऐसा होता है कि हमें एक दूसरे को एडजस्ट कोई ना कोई चीज में करना पड़ता है। अनस नक्शबंदी, आप बताएं कि आप क्या कहते हैं इन बच्चों के बारे में? माशाल्लाह इन बच्चों के लिए सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहूँगा जो उनकी एज है और जिस हिसाब से इन्होंने तैयारी करी होगी, दिन रात मेहनत करी होगी, रोजे भी माशाल्लाह रख रहे हैं, माशाल्लाह सुबह उठ रहे हैं और नमाजें पढ़ रहे हैं बाजमात, उसके बाद रोजे रखे जा रहे हैं इतनी सी उम्रों में, और उनके बाद ये जो नात की जो प्रैक्टिस जो कलाम इन्होंने, ये हमारे जो बड़े भाई हैं फैसल भाई, इन्होंने भी यही कहा कि जो कलाम इन्होंने पढ़े हैं ना वो आउटस्टैंडिंग, क्योंकि इन्होंने जो कलाम उठाए वो माशाल्लाह ये जो मशहूर मारूफ सनाखा होते हैं वो ये बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पे ये नाते पढ़ते हैं। अब जो माशाल्लाह इन्होंने पढ़ी है, मैं क्या ही कहूँ, मैं तो कहता हूँ कि इन सबको गिफ्ट दे दिया जाए और इन सबको ही चले अनस नक्शबंदी की बातें अमल किया जाएगा कि इन सबको गिफ्ट दिया जाएगा। और मैं भी उधर जाके एक नात पढ़ रही हूँ तो मुझे गिफ्ट मिलेगा या मुझे आप लोग आए शाएं करके बोले हम आपको दुआएं देंगे? जी अच्छा भाई, हमें तो दुआएं ही मिलती हैं। सबसे बड़ा तोहफा यही तो बदोबदी ने मुझे बड़ा तंग करा हुआ है जब से ये मशहूर हुए हैं चाहत फतेह अली खान पार्ट 2, ये मेरे साथ यही कर रहे हैं। पहले अच्छा खासा ही पैसे देते थे अपनी तारीफ करने के, अरे माशाल्लाह ऐसा ही था ना मुझसे बोल रहे मुझे पेन दो, मैंने कहा ये वो पेन है जिससे मैं लिख के तोड़ देती हूँ, मेरा पेन कहाँ गया? ऐसे ही करते 6-7 पेन ये मेरे लेके जा चुके हैं इसी तरीके से, मगर अब मैं ऑन एयर वापस ले रही हूँ। अच्छा, अब बताएं कि अभी हमें किस तरीके से बच्चों को खुश करके और इनको गिफ्ट भी देने और इनका पहली पोजीशन भी अनाउंस करनी है। सब ने माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा और बहुत मेहनत करके आए आप लोग। अल्लाह ताला आपकी मेहनत को अपनी पाक बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए और आपको हुजूर की बारगाह में सारे आमीन कहिए। और अल्लाह ताला, आप लोगों को क्या लगता है कि आप में से सबसे अच्छी नात किसने पढ़ी है? चलिए आप लोग अपनी जजमेंट बताएं। बहन को सपोर्ट नहीं करने की हो रही है तरीके से बुलाया, नहीं, बहुत प्यारी पढ़ी और बहुत कॉन्फिडेंस है पूरी, मैं बहुत हैरत हुई माशाल्लाह। 7 साल की बच्ची में इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस, कैसे इतना कॉन्फिडेंस है गुड़िया? आप में इधर आ जाओ जल्दी से भाग के मेरे पास। माइक तो माइक कहाँ गया इनका? ये आपके पास था, किसके पास? इतना सारा कॉन्फिडेंस कहाँ से लेकर आई हो? कौन से मॉल गई थी? अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पेरेंट्स ने मुझे बहुत सपोर्ट किया और ये क्लास 1 से मैं क्लास 3 तक स्पीचेस करती आ रही हूँ। तो मैं अच्छा स्पीच दो, सुनाओ। तुमने कहा था मैं स्पीच सुनाऊं। जी, मैं आपको वही कहना चाह रही थी। अरे यार आप नहीं कहो, मुझे आपकी दिल की आवाज आती है। चलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाबे प्रिंसिपल साहिबा, मेरे मोहतरम असातिज़ा कराम और मेरे अजीज साथियों, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आज मुझे जिस मौजू पर लब खुशाई का मौका मिला है वो है करारदाद पाकिस्तान। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे, खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल न हो। वाह वाह। 23 मार्च 1940 का दिन हमारी तारीख का बहुत अहम दिन है। इसी दिन लाहौर में एक करारदाद मंजूर की गई जिसे करारदाद पाकिस्तान कहा जाता है। माशाअल्लाह। इसमें फैसला किया गया कि मुसलमानों को एक अलग मुल्क दिया जाए जहां वो आज़ादी से रह सकें। यही करारदाद बाद में पाकिस्तान की क़याम की बुनियाद बनी और 14 अगस्त 1947 को हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान वजूद में आया। ये सब हमारे अजीम कायदीन, ख़ास तौर पर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा इकबाल की मेहनत का नतीजा था। हमें चाहिए कि हम पाकिस्तान की तरक्की के लिए खूब मेहनत करें, अच्छे बच्चे बने और अपने मुल्क का नाम रोशन करें। अल्लाह हमें पाकिस्तान की खिदमत करने की तौफीक दे, आमीन। मैं अपने रब से इस बात की सवाली हूँ,
میں اپنے رب سے اس بات کی سوالی ہوں رہے قائم میرے ملک میں امن اور خوشحالی. پاکستان زندہ باد. شکریہ. بہت بہت اعلیٰ, بہت زبردست. اور بیٹا ادھر آؤ, آپ کی امی کا نام کیا ہے؟ ماریا. ماریا, آپ کی تربیت, آپ کی بچی کا کانفیڈنس بہت اچھا ہے, اور میں کہتی ہوں کہ ہر ماں کو ماریا جیسی ماں ہونا چاہیے جس نے اتنی چھوٹی عمر میں اتنا اچھا. میں کہتی ہوں شاید مجھ میں بھی اس عمر میں یہ کانفیڈنس نہیں ہوگا, یا شاید میرے بچوں میں بھی نہیں ہوگا, جو جس طریقے سے بچہ, یہ بہت ٹیلنٹڈ بچی ہے. اگر اس کے اوپر آپ اسی طرف کانسنٹریٹ رکھیں گی, فوکس رکھیں گی, تو یہ بہت آگے جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ہمارے ملک کا ایک جگمگاتا ہوا, ابھرتا ہوا اور بہت پیارا سا ستارہ ہے, اور ایسے ہی رہنا بیٹا, بہت آگے جانا ہے. ٹھیک ہے میرا بچہ؟ تو چلیے مزید ہم باتوں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. اب بتائیں ابھی ہمیں کس طریقے سے ان کو اناؤنس کرنا ہے. ہم پہلے بچوں سے, پہلے میں تو یہ چاہوں گی ایک چھوٹا سا کلام آپ اور ہمیں سنائیں, اس کے بعد ہم ایک بریک پہ جائیں گے, اس کے بعد ہم بیٹھیں گے اور بات کریں گے کہ اب بچوں کے لیے ہمیں کیا. یہ لیجیے گا. ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا, یوسف کو تیرا دیدار بنایا, کونین بنائے گئے سرکار سرکار کی خاطر, کونین کی خاطر تمہیں سرکار بنایا. اور کنجی تمہیں دی اپنے خزانوں کی خدا نے, کنجی تمہیں دی اپنے خزانوں کی خدا نے, مالک کیا مالک کو مختار بنایا. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. بہت ہی خوبصورت کلام. اور ملتے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. اور وقت کا احساس نہیں ہوا, 2 گھنٹے یوں چٹکیوں میں گزر گئے. اور میں جب بھی مجھے شو میں بہت زیادہ مزہ آ رہا ہوتا ہے نا, واقعی میں وقت پتہ نہیں لگتا. اور جب کوئی ایسے ڈریک سے میری گیسٹ ہوتے نا, اتنا لمبا ٹائم ہو جاتا ہے. وہ فون نہ بریکنگ آ رہی ہوتی ہے, نہ کوئی اور کانفرنس آ رہی ہوتی ہے, اور نہ ٹائم جا رہا ہوتا ہے. اور بس وہی پوچھی تھی, آپ بتائیں آپ کیا کرتے ہیں, آپ بتائیں آپ کی زندگی کیسی ہے, آپ نے آگے بڑھ کے کیا کرنا ہے. انہوں نے کچھ نہیں کرنا ہوتا, انہوں نے یہ کرنا ہوتا ہے بس جی اللہ کا شکر ہے میں اسٹار بن چکا ہوں. تو چلے خیر اچھی بات ہے, اسٹار بن گئے, اور بننا بھی چاہیے اسٹار سب کو. سب اپنی ماں باپ کی نظر میں ایک اسٹار ہی ہے, جو نہیں ہے وہ بھی اسٹار ہے. تو اب آپ بتائیں کہ آپ کس کو اناؤنس کریں کہ فرسٹ پوزیشن پہ سب کون ہے؟ میں سب سے پہلے چاہوں گا کہ تھرڈ پوزیشن جو ہے نا اناؤنس کیجیے. چلے تھرڈ پوزیشن اناؤنس کریں. آپ تھوڑا تجسس رہنا تجسس رہنا چاہیے.
ढड़ंग ढड़ंग ढड़ंग। थर्ड पर जो है वो है अरहम। अरहम, अरहम आइए जल्दी से भाग के आइए। बहुत बहुत मुबारक हो भाई अरहम। और अयान या शयान कौन आ रहे हैं? आ जाए आप लेकर आ जाए, ऐसे आ जाए, कोई मसला नहीं है भाई, गिफ्ट दे रहे हैं आप, कोई चोरी थोड़ी कर रहे हैं। चले जी, आज आप लोगों ने शयान का चेहरा भी देख ही लिया। ये ले हमारे जजेस, आपने गिफ्ट बैग्स हैं ये आगे देने हैं, जिसकी थर्ड पोजीशन, ये बड़ा वाला बैग फर्स्ट पोजीशन का है। चले अब ऐसे खड़े हो जाए, मैं फिर लाइन अच्छा, से देता जाऊंगा। ठीक हो गया। अच्छा, फर्स्ट पर जो है वो है अरीशा इमरान। माशाल्लाह, अरे वाह, मुबारक हो आपको माशाल्लाह बहुत-बहुत। माशाल्लाह माशाल्लाह। वो तो जब वो कलाम पढ़ रही थी ना, तब मैंने जो देखा था जजेस की आवाज है, तो मैं तभी समझ गई थी कि चलो जी, जस्ट मुझे पता लग गया फर्स्ट पोजीशन किसकी है। बहुत दिल से पढ़ा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और सेकंड पर है हमारी सबसे छोटी नन्ही मुन्नी सी प्यारी सी पटाखा। पटाखा, और बहुत इनके अंदर टैलेंट है माशाल्लाह। इनके टैलेंट को देखते हुए मैंने जो इनकी पोजीशन जो है वो दी है। आयजा बानो, आयजा बानो सेकंड पोजीशन है माशाल्लाह। आपको मुबारक हो बहुत बहुत। शेर सुनाने वाली थी छोटा सा, जल्दी से सुना दे, टाइम बहुत कम है। जिनके आने से रोशन हुए दो जहां, जिनके आने से रोशन हुए दो जहां, उनके कदमों की बरकत पर लाखों सलाम। अरे वाह, मुस्तफा जाने रहमत पर सुभान लाखों अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या अच्छा, फर्स्ट पोजीशन किसकी है? अंजिला जो है वो बच्चों में गिफ्ट देंगी, और ये आप तीनों जजेस का मुतफक्का फैसला है। सही उर्दू बोली है मैंने। फर्स्ट को मैं दे रहा हूँ, बिल्कुल दे, बिल्कुल दे। आप दे, आइए, ठीक है, आगे आइए। और आपका फैसला भी यही है? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल पक्की बात है। बात करें। चलें जी, माशाल्लाह, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको जो है बरकतें नसीब करे। सही, अब आप इधर से पीछे हो जाइए, इधर से इधर चली जाइए। शाबाश, अब आप देंगे नहीं, वहीं बैठे रहो, आप आ जाओ। आओ बेटा, कौन सेकंड पे आ रहा है? सेकंड पे अंजिला है। आयजा, आयजा बानो, जल्दी से भाग के आइए, अपना गिफ्ट लीजिए। माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपको और तरक्की दे। चलिए जी, अब हमारे पास थर्ड पे है अरहम। अनस भाई से। माशाल्लाह, आपको भाई बहुत बहुत पहले मुबारक हूँ, और इसी तरह से आप तरक्की करो, और माशाल्लाह हमें नाते सुनाते बहुत आगे जाओ, बहुत आगे जाओ। हमारे शो के लिए कुछ आप मैसेज देना चाहें छोटा सा तो दीजिएगा, टाइम बहुत कम है। हैंड माइक आपके ऊपर माइक लगा है जी। सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि आज जो आपने ये प्रोग्राम अरेंज किया है, और ज़बरदस्त माशाल्लाह, कि ये मतलब बच्चों को जो है ना इस तरह के प्लेटफॉर्म जो है ना फराहम करने चाहिए। बिल्कुल देने चाहिए, ताकि वो अपने टैलेंट को जो है उभार सकें, और मजीद जो है वो कॉन्फिडेंस लेवल उनका बहाल हो सके। और मुबारकबाद पेश करता हूँ आपको बहुत ज्यादा। अल्लाह ताला आपको दारैन की खुशियां अता फरमाए, आपकी पूरी टीम को खूब बरकत अता फरमाए, क्योंकि किसी एक की मेहनत नहीं होती। बहुत अच्छा आपने आप इंजिला कुछ कहना चाहेंगी? मैं भी यही बोलूंगी कि ये जो आपने प्रोग्राम रखा है, बच्चों को आगे हमें मजीद और रखना चाहिए, और ज्यादा रखना चाहिए। तो फिर आप लोग सुन लीजिए, अगले इतवार को फिर आपने अपने बच्चों को भेजना है नए किसके साथ, क्या कहेंगे, तैयारी के साथ, नई तैयारी के साथ, नई जुस्तजू के साथ। और अब की बार हमारे लिए मुश्किल हो जाए फर्स्ट, सेकंड और थर्ड को चुनना। आप क्या कहेंगे अनस, हमारे शो के बारे में कोई छोटा सा मैसेज आप देना चाहें तो? मेरे लिए तो कोई अल्फाज ही नहीं है, अल्फाज ही नहीं है। अच्छा, मैं आपको एक बात और बताऊं, जो अनस हमारे साथ इस वक्त मौजूद है और जो अंजिला हमारे पास मौजूद है, इन्होंने हमारा शो देखा और हमसे राब्ता करा और हमने इनको अपना मेहमान बुलाया। तो आपको यकीन था कि ये शो में अगर बता रहे हैं कि हम आपको बुलाएंगे तो बुलाएंगे ऐसे वही लारा लपड़ा? बिल्कुल बुलाएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह, यकीन था। और आपका शो में देखती है। थैंक यू सो मच। इसी तरीके से हमारा शो देखते रहे और हमें अप्रिशिएट करते रहे और हमारे शो में आते रहे, क्योंकि ये आपका शो है, ये हमारा शो नहीं है। बहुत से लोग मुझे कहते हैं क्या तुम बड़े बड़े गेस्ट नहीं बुला रही हो, कैसे शो कर रही हो? पर मैं ये समझती हूँ कि मेरा शो और मेरे शो की रौनक यही लोग हैं, क्योंकि जो मुझे इस्लाह और जो मेरे साथ बैठ के दोस्ती और जो मेरे साथ ये सुकून वाले माहौल में बात होती है ना, जो एटीट्यूड नहीं होता और ना मुझ में एटीट्यूड। आपको लगता है? मुझे भी आप में ना एक बात बहुत अच्छी लगी, और वो ये कि आप माशाल्लाह बहुत सादा तबीयत की मालिक हैं माशाल्लाह। हाँ, एक ही लगी। मैं पैसे तो ज्यादा दिए थे, 2 बोला था। ये गलत बात है, की जाए उतनी कम है। चलें, ये तो आप लोगों की मोहब्बत है कि आप लोगों ने मुझे तारीफ के काबिल समझा। लेकिन मेरी बाकी में खैर मजाक मस्ती अपनी जगह रहता है, लेकिन मेरी कोशिश होती है मेरा मेहमान आके मुझसे नाराज ना हो, और मैं चाहती हूँ कि नेचुरल है, बनावट नहीं है आपके अंदर, मैंने ये देखा है। बिल्कुल बनावट होना भी नहीं चाहिए, नेचुरल है। आप
جس کے بعد مہمان آ رہے ہیں, اگر آپ کمفرٹیبل زون میں نہیں ہوں گے تو آپ کیسے شو کر سکتے ہیں, یا آپ کیسے میرے مہمان, دوسری دفعہ آپ کہیں گے نہیں بھائی میں نہیں جا سکتا, یا تو وہ بندہ مذاق اڑاتا ہے یا ہمیں اس کے ساتھ مزہ نہیں آتا. اور مطلب ہوتا ہے اس طرح, میں نے بہت جگہ دیکھا ہے لوگ آ کے کہتے ہیں بھئی ہم اس کے شو میں گئے تھے, وہ ہمیں بہت باتوں میں نا مطلب وہ کر رہا تھا, نیچا دکھانے کی کوشش کر رہا تھا. تو میں بہت ڈرتی ہوں, اور اللہ سے میں سب سے بڑی بات ہے ڈرتی ہوں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بہت صاف لفظوں میں فرما دیا ہے میں حقوق اللہ معاف کر سکتا ہوں, حقوق العباد معاف نہیں کر سکتا جب تک تمہیں وہ بندہ معاف نہ کرے. تو میں بہت ڈرتی ہوں اللہ تعالیٰ سے اور اس کے بندوں سے کہ میری وجہ سے, میرے الفاظوں سے, میری کسی بھی چیز سے اس کی دل آزاری نہ ہو, وہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے, یا میری کسی چیز سے اس میں کوئی حرس حسد پیدا نہ ہو جائے. اس لیے میں کوشش کرتی ہوں کہ میں بہت سادہ لباس میں آؤں اور بہت سادہ طریقے سے اپنا شو کروں, اور سادہ لوگوں کے ساتھ کروں جو لوگ اپنے دل کی حال اور اپنی بات میرے شو میں بیٹھ کے کہہ سکے, اور ان کو لگے کہ وہ کسی گھر میں بیٹھے ہیں. یہ میرا ایک چھوٹا سا گھر ہوتا ہے, چھوٹا سا ڈرائنگ روم ہوتا ہے, اس کے اندر میں بیٹھ کے جتنا چاہتی ہوں انٹرٹین کرنا میں کرتی ہوں. آپ لوگ بھی میرے شو میں آ سکتے ہیں, آپ لوگ بھی اپنی کوئی بات اپنی رائے ہم سے کہہ سکتے ہیں. ہمارے شو کو دیکھتے رہیے, ہمیں اسی طریقے سے اپریشیٹ کرتے رہیے, اور اگلے اتوار کو ہم پھر دوبارہ اسی طریقے سے چھوٹے بچوں کی نعت کا مقابلہ کریں گے. کیونکہ جو بچوں نے آج یہ شو دیکھا ہوگا ظاہر ہے وہ سوچیں گے کاش ہم بھی جاتے. تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, آپ نے ضرور آنا ہے اور ضرور آنا ہے, اور آ کے یہاں پر رونقیں ایسے ہی بڑھانی ہے جیسے کہ ابھی ان بچوں نے. اب سب مل کے ایک نعت اچھی سی پڑھیں جس کے ساتھ ساتھ ہمارا شو اختتام کی طرف جائے گا. کل ملیں گے نئے ٹاپک اور نئے مہمانوں کے ساتھ. ہمارا شو دیکھتے رہیے گا اور ہمیں فیڈ بیک لازمی دیتے رہیے گا. سب پڑھیں, آپ بھی ساتھ پڑھیں, کوئی ایسے وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن أجم مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئین سنتے ہیں بسی دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں مولاي صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نقول